बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। खुदा और मोहब्बत सीज़न 3 पार्ट 1 में हमने जाना कि फरहाद की डेथ हो जाती है और सब उस पर रोना धोना कर रहे हैं। माही की शादी हो गई है और तैमूर शादी वाले दिन ही कत्ल कर दिया जाता है। जिन व्यूअर्स ने खुदा और मोहब्बत सीज़न 3 पार्ट 1 नहीं देखा, मिस कर दिया है, उनके लिए अभी स्क्रीन पर इसका लिंक आ रहा है। इस लिंक को क्लिक करके आप इसका पार्ट 1 देख सकते हैं और उसके बाद आप पार्ट 2 को भी एंजॉय कर सकते हैं। पार्ट 1 का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी अवेलेबल है, जिसको वहाँ से भी सिंपली क्लिक करके देखा जा सकता है। अब चलते हैं इससे आगे पार्ट 2 के लिए। अब हम जानते हैं कि इस सब के बाद क्या हुआ। कहानी का एक नया ट्रैक स्टार्ट हो जाता है जिसकी सेटिंग मुल्तान में है। माही रुखसत होकर मुल्तान आ चुकी है और तैमूर की डेथ के बाद माही, अम्मा सैन और सिकंदर साईं शदीद सदमे में हैं। बहुत ज़्यादा दुख और दर्द में तैमूर की तदफीन होती है। माही के घर वाले भी अपनी बेटी की शादी के दिन ही बेवा हो जाने पर बहुत दुखी दिखाई देते हैं। माही एक तरह से साइकोलॉजिकल गिल्ट में मुब्तला हो चुकी है। वो अपना शादी का जोड़ा जला रही होती है। यहाँ पर इसकी भाभी और दोस्त आकर उसको रोकती हैं। दोनों कैरेक्टर्स एट द सेम टाइम इसको ये एहसास दिलाते हैं कि फरहाद की डेथ तुम्हारी वजह से हुई है, और इसकी दोस्त जब इसकी शादी अटेंड करने आती है तो वह आते ही बजाय इसके कि माही को खुश करने की कोशिश करती या उसे बातें करती कि माही की नई ज़िंदगी का आगाज़ होने वाला है, कोई अच्छी डिस्कशन करती या तैमूर की बात करती, लेकिन वो आते ही उस पर बरस पड़ती है कि तुम्हारी वजह से सब कुछ हुआ, तुम्हारी वजह से फरहाद मर गया। और उसकी भाभी भी हर वक्त उसको यही एहसास दिलाती हैं कि फरहाद के साथ जो कुछ भी हुआ और जैसा भी हुआ वो सब माही ने किया। फरहाद की डेथ होती है माही की मेहंदी के दिन, जबकि बारात के दिन तैमूर की डेथ हो जाती है। माही ये समझने पर मजबूर हो चुकी है कि शायद वो बहुत मनहूस है और जो शख्स भी उसकी तरफ बढ़ता है उसकी मौत वाक़ई हो जाती है। तो यहाँ इन दोनों कैरेक्टर्स को थोड़ा पॉजिटिव होना चाहिए था, माही की भाभी और दोस्त को, कि वो माही को इस साइकोलॉजिकल गिल्ट से निकालते, लेकिन माही की भाभी और दोस्त कहीं भी इसको ब्लेम गेम से निकालने के लिए तैयार नहीं, बल्कि जब भी फरहाद का जिक्र आता है तो वो यही शो करती हैं कि माही ने फरहाद का साथ नहीं दिया और वो मर गया। हालांकि माही ने फरहाद के साथ किसी किस्म की मोहब्बत का कोई दावा नहीं किया था, ना ही इसको कोई ऐसी आस दिलाई थी जिसकी वजह से फरहाद इश्क की इस मंजिल तक पहुंचता। और फरहाद की मोहब्बत भी समझ से बालातर है कि उसने और माही ने इकट्ठे इतना टाइम स्पेंड भी नहीं किया था, और ना ही ऐसा कोई मोमेंट गुजरा था कि फरहाद उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गया और वो अपना घर बार और सब कुछ छोड़कर इस बात पर रजामंद हो गया कि वो बहावलपुर आ जाए। खैर, अगर हम इस चीज़ को ये समझ लें कि लव एट फर्स्ट साइट हुआ और फरहाद को वाकई ही इतनी डीप मोहब्बत हो चुकी थी, तो माही की तरफ से ऐसा कुछ भी नहीं था, और बहावलपुर पहुंचने पर माही ने फ़ौरन ही उस पर सब कुछ क्लियर कर दिया था। तो इसके बाद ऐसी कोई गुंजाइश नहीं बचती कि माही ने इसको कोई ख्वाब दिखाए हों, और माही अब इस सब के लिए किसी तरह की भी जिम्मेदार नहीं ठहराई जा सकती। तैमूर की डेथ में भी उसका कोई कसूर नहीं था। हाँ, अलबत्ता नाजिम शाह की वजह से तैमूर की डेथ ज़रूर हुई, लेकिन इसमें माही इन्वॉल्व नहीं थी। जब माही के घर वाले वापस बहावलपुर जाने लगते हैं तो माही की वालदा चाहती हैं कि वो उनके साथ जाए। इस सिलसिले में वो माही और उसकी सास से बात करती हैं। जब माही की सास कहती है कि माही अपनी इद्दत इधर ही पूरी करेगी, क्योंकि मैंने शरीकों को भी मुंह दिखाना है और ये कि लोग बातें बनाएंगे। माही के वालिद उस्मान पीरज़ादा भी यही चाहते हैं कि वो अपनी इद्दत यहीं पूरी करे, ताकि लोग ये ना कहें कि वो आए और बेटी को लेकर फ़ौरन चल पड़े। माही भी अपनी इद्दत तैमूर के घर में रहकर पूरी करना चाहती है।
وہ اس کا ریزن یہ دیتی ہے کہ میں اپنی سزا بھگتوں گی۔ جب اس نے کچھ کیا ہی نہیں تو وہ کس چیز کی سزا بھگتے گی؟ ماہی یہ سمجھ رہی ہے کہ ناظم شاہ کی وجہ سے تیمور کی ڈیتھ ہوئی ہے اور وہ اس گھر کو سنبھالنے اور کمپنسیشن کے طور پر یہاں رکے گی۔ خیر، ماہی کی عدت کا آغاز ہو جاتا ہے اور ماہی کے گھر والے وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ یہاں پر اما زین لوگوں کے بھڑکانے اور کچھ ان کی اپنی سوچ بھی ایسی ہوتی ہے کہ وہ ماہی کو منحوس سمجھنے لگتی ہیں اور وہ ملازموں کے سامنے اور لوگوں کے سامنے ماہی کو ذلیل کرتی ہیں بہت برے طریقے سے۔ وہ یہ سمجھتی ہیں کہ ناظم شاہ کی دشمنی کی وجہ سے ان کے بیٹے کا انتقال ہوا اور اس میں سراسر قصور ماہی کا ہے، اور ماہی کو ہر لمحہ ہر طریقے سے بے عزت کیا جاتا ہے، اور یہ ٹریک بہت لمبا کیا جاتا ہے، تقریباً 10-12 ایپیسوڈز اسی پہ ہوتی ہیں۔ ماہی ہر وقت ان کی خدمت کرتی ہے، ان کا گھر سنبھال رہی ہوتی ہے اور وہ ہمیشہ اس کو ڈی گریڈ کرتی رہتی ہیں۔ خیر، ماہی یہ سب کچھ خاموشی سے برداشت کرتی ہے۔ ماہی سکندر کے بچوں کا خیال رکھنے لگ جاتی ہے۔ سکندر کی بیوی اس دنیا سے جا چکی ہے اور ان کے 2 بچے ہیں۔ سکندر سائیں گانے بجانے والی عورت رومانہ کے پاس باقاعدگی سے جاتے ہیں۔ رومانہ امراؤ جان ادا کے زمانے کی کوئی طوائف لگتی ہے۔ وہی ویلیوز اور وہی چیزیں اس کے کوٹھے پر دکھانے کی کوشش کی گئی ہے جو کہ شاید آج کل کے زمانے میں کہیں نہیں ملتی۔ یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ ہاشم ندیم کے ڈراموں میں اکثر آپ کو ٹائم لیپس ٹائپ کی چیز ملتی ہے، اور یہاں پر بھی وہ ہم دیکھ سکتے ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ شاید یہ کسی پرانے زمانے کی سٹوری ہے، لیکن کچھ اور سین ایسے ہیں جن میں موبائل اور جدید دور کی ہر چیز استعمال کی جا رہی ہے، جس سے ویورز کو پتہ چلتا ہے کہ یہ اسی دور کا ڈرامہ ہے۔ رومانہ کے کردار میں ہم دیکھتے ہیں کہ سکندر ماہوار اس کو ایک معقول رقم دے رہے ہیں، جس کے لیے شرط یہ ہے کہ رومانہ کسی اور کے لیے گانا نہیں گائے گی اور نہ ہی کسی اور سے ملے گی۔ وہ یہ آرڈر اسی لیے منومن مان رہی ہے کہ رومانہ سکندر سائیں سے شدید محبت کرتی ہے۔ رومانہ گانے کے لیے لاہور جاتی ہے۔ یہاں یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ سکندر سائن نے کیا اسے صرف ملتان میں گانا گانے سے منع کیا ہے اور لاہور جا کر وہ گانا گا سکتی ہے۔ پھر وہ بیچاری ٹرین میں دھکے کھاتی ہوئی دکھائی دیتی ہے جہاں وہ لاہور جا رہی ہے، اور اس نے ٹرین سے ہی واپس آنا ہوتا ہے۔ اتنے میں تیمور کی ڈیتھ کی اسے خبر ملتی ہے، وہ امیڈیٹلی ٹرین سے نکلتی ہے۔ سکندر سائیں جہاں اس کا اتنا خیال رکھتے ہیں وہاں اس کو گاڑی بھی لے کر دے دیتے۔ وہ بیچاری ٹرین کی اکانومی کلاس میں کھچا کھچ بھری ہوئی ٹرین کے اندر آ رہی ہے۔ امراؤ جان ادا کے سٹائل کی طوائف کے لیے کوئی سٹینڈرڈ بھی ہونا چاہیے تھا۔ رومانہ جو کہ انتہائی شریف اور خدا ترس قسم کی طوائف ہے، اب یہاں پر اس کا سامنا فرحاد کے ساتھ ہوتا ہے جو ٹرین سے ملتان آ رہا ہوتا ہے۔ رومانہ کی مائی چندہ بائی سمجھتی ہیں کہ فرحاد نے ان کے بیگ سے کچھ چرا لیا ہے اور فرحاد کی سخت ضلالت کرتی ہیں۔ رومانہ بہت پریشان ہوتی ہے اور وہ ان کو منع کرتی ہے۔ فرحاد اس سب پر مسلسل چپ رہتا ہے تو رومانہ کو ڈر لگ جاتا ہے کہ فرحاد کہیں بد دعا نہ دے دے یا اس کی آہ نہ لگ جائے۔ رومانہ بالکل ٹھیک تھی اپنے انالیسس میں، کیونکہ فرحاد تو فوراً بد دعا دیتا ہے اور وہ بھی انتہائی سخت، اور جس کا امپلیمنٹیشن بھی فوراً ہو جاتا ہے۔ رومانہ فرحاد سے فوراً معافی مانگتی ہے۔ ملتان واپس آنے کے بعد بھی رومانہ کو سکندر کا خیال آنے کی بجائے فرحاد کا ہی خیال آتا رہتا ہے، اور اس کے دل میں یہ بات بیٹھ جاتی ہے کہ فرحاد ہی وہ شخص ہے جس کے ذریعے وہ سکندر تک پہنچ سکتی ہے۔ یہاں رومانہ پریڈکشن والے بابا جی سے بھی آگے نکل چکی ہے، اور وہ اپنے خیال میں بالکل درست ہے، کیونکہ آگے جا کر ویورز دیکھیں گے کہ واقعی فرحاد کے ذریعے رومانہ سکندر سائیں کو پانے میں کامیاب ہو جائے گی۔ رومانہ ایک دن بڑے مزار پر جاتی ہے دعا کرنے کے لیے، اور وہاں اس کو فرحاد نظر آتا ہے۔
وہ فرحاد کا پیچھا کرتی ہے اور فرحاد سے دعا کی درخواست کرتی ہے، اور پھر وہ کئی بار دربار پر جاتی ہے اور فرحاد سے ریپیٹڈلی کہتی ہے کہ وہ اس کے لیے اور سکندر سائیں کے لیے دعا کرے۔ فرحاد اس کو کہتا ہے کہ میری دعاؤں میں کہاں اثر، لیکن وہ اسے یہ بتانا بھول جاتا ہے کہ دعاؤں میں تو نہیں، لیکن میری بد دعاؤں میں بہت زیادہ اثر ہے، اور شکر کرو کہ میں نے تم کو بد دعا نہیں دی اور تم بچ گئی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ آخر کار فرحاد اس سے کہہ دیتا ہے کہ ٹھیک ہے، میں تمہارے لیے دعا کروں گا۔ اب یہاں یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ رومانہ اتنا سج سنور کر دربار پر کیا کرنے جاتی ہے۔ پریڈکشن والے بابا جی فرحاد کو مسلسل عشق پر لیکچر دیتے جاتے ہیں اور فرحاد ولی بننے کے منازل طے کرتا جاتا ہے۔ اب جن ریڈرز نے عبداللہ ناول پڑھا ہے ان کو اچھی طرح پتا ہوگا کہ وہاں پر ہیرو یعنی عبداللہ ایک بہت امیر اور کھاتے پیتے گھرانے سے تعلق رکھتا تھا، اور وہ اسپرچول جرنی میں بہت زیادہ تکلیفیں برداشت کرتا ہے۔ اس کا اسپرچول جرنی بہت ہی گریجول تھا، اور اس میں وہ اسلام کی تعلیمات سیکھتا ہے، مختلف بزرگوں سے ملتا ہے جو اسے دین کی تعلیمات بتاتے ہیں، ایک ایک سیڑھی کر کے اوپر چڑھتا ہے، یعنی کہ اس کا اسپرچول جرنی انتہائی گریجول تھا، اور کلیئر بتایا گیا تھا کہ اس نے یہ سیکھا اور وہ سیکھا وغیرہ۔ اس نے یہ بات سنی، یہ واقعہ سنا، وہ اسلام کے بارے میں جو بھی سنتا تھا اس کو اپنے اوپر اپلائی کرتا تھا، اور اس نے بہت سارے دور دراز کے سفر بھی کیے تھے اپنے بزرگوں کے کہنے پر، اور وہ ہر سفر میں کوئی نئی بات سیکھتا تھا، جبکہ فرحاد یہاں صرف خاموشی سے ہی ولی بنتا جا رہا ہے اور روحانیت کے ساری منازل طے کر چکا ہے۔ اب بڑی حویلی سے بلاوا آتا ہے تیمور کے 40ویں کا۔ پریڈکشن والے بابا جی فرحاد کی طرف دیکھ کر کہتے ہیں کہ یہ بلاوا تو کسی اور کے لیے آیا ہے۔ فرحاد کو بڑی حویلی بھیجا جاتا ہے، اور وہاں رومانہ بھی بھیس بدل کر برقع پہن کر آتی ہے ماہی سے ملنے کے لیے۔ ماہی جب خیرات بانٹ رہی ہوتی ہے تو رومانہ اسے کہتی ہے کہ میں یہ دیکھنے آئی ہوں کہ بڑی حویلی میں رہنے والیاں کیسی ہوتی ہیں۔ اس پر ماہی اس کو کہتی ہے کہ بڑی حویلی میں پہنچنے سے خوشیاں نہیں مل جاتی۔ رومانہ اتنے میں فرحاد کو دیکھ لیتی ہے اور فرحاد کے پیچھے بھاگتی ہے۔ ہر وقت وہ فرحاد کے پیچھے دوا کرنے کے لیے ضرور بھاگتی ہے، اور یہ سین کئی دفعہ ریپیٹ ہوتا ہے۔ یہاں ماہی فرحاد کو بیک سائڈ سے دیکھتی ہے اور اس کے دل کو کچھ کچھ ہوتا ہے، جیسے کوئی جانا پہچانا ہو، لیکن ان کا آمنا سامنا نہیں ہوتا۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ ماہی نے حویلی میں اچھا خاصا کام سنبھال لیا ہے۔ وہ سکندر سائیں کے بچوں کی دیکھ بھال کر رہی ہے، اور حویلی کے انتظامات میں ملازموں کو سپروائز کرنے میں بھی اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ اس طرح سے وہ سکندر سائیں کا اعتماد جیتنے میں کامیاب ہو چکی ہے۔ اماں سائن جو بہت بیمار ہے، وہ اس کے منع کرنے کے باوجود ان کا بہت خیال رکھتی ہے، اور اپنے ہاتھ سے ان کو کھانا اور دوائی کھلاتی ہے، اور انہی کے کمرے میں سوتی ہے، لیکن اماں سین کے دل میں ان سب خدمتوں کا کوئی بھی اثر نہیں ہوتا۔ پھر ایک دن پریڈکشن والے بابا جی اماں سین کو دم کرنے آتے ہیں اور اس کو بتاتے ہیں کہ جو تم سے کھو گیا ہے وہ تمہیں یہی ملے گا۔ تو اماں سین کے دل میں خیال آتا ہے کہ تیمور جسے وہ کھو چکی ہیں وہ ان کو ماہی کے روپ میں مل گیا ہے۔ پھر ان کا دل نرم ہو جاتا ہے اور وہ اندر آ کر ماہی سے اپنے رویے کی معافی مانگتی ہیں، اور ماہی بھی ان کے گلے لگ کر خوب روتی ہے اور ان کو دل سے ان کے ہر رویے کے لیے معاف کر دیتی ہے۔ یہاں سے ماہی کی زندگی میں تھوڑا سا سکون آ جاتا ہے۔ سکندر سائیں جو ماہی پر بہت اعتماد کرنے لگ گئے ہیں، وہ ایک دن ماہی کو فون کر کے کہتے ہیں کہ میری ایک فائل ہے الماری میں، مجھے وہ نکال دو۔ ماہی وہ فائل نکالنے جاتی ہے تو وہاں سے ایک خط جو رومانہ نے سائیں کو لکھا ہوتا ہے ساتھ ہی رومانہ کی تصویر کے ملتے ہیں، تو ماہی کو فوراً یاد آ جاتا ہے کہ یہ وہی عورت ہے
जो 40वें वाले दिन हवेली आई थी, और वो कहानी की तह तक पहुंच जाती है। यहाँ से अम्मा सैन की परेशानी का अंदाज़ा भी हो जाता है। माही, जो कि अपने ख़ानदान की वैल्यूज़ को लेकर बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, वो फ़ौरन ये सोच लेती है कि मैंने इस औरत से डील करना है और सिकंदर साई तक इसको पहुंचने नहीं देना कभी भी। यूजुअली जो काम इंतहाई चालाकी से किया जाता है वो माही बहुत ही मासूमियत से करेगी और बिल्कुल मक्खन में से बाल की तरह रोमाना को सिकंदर साई की ज़िंदगी से निकालने में कामयाब हो जाएगी। अम्मा सैन को सब लोग, मुलाजिम और गांव वाले ये मशवरा देते हैं कि माही की इद्दत ख़त्म होने वाली है, आप उसको सिकंदर की दुल्हन बनाकर इस घर में ही रख लें। उनको भी ये तजवीज़ बहुत अच्छी लगती है। माही भी अब उनको पसंद आ गई है। दूसरा, वो सोचती हैं कि माही सिकंदर के बच्चों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखती है और उनसे मोहब्बत करती है। और तीसरा, माही से शादी होने से सिकंदर रोमाना के चुंगल से भी आज़ाद हो जाएगा। अम्मा सैन खुश होकर माही की वालदा को फ़ोन करती हैं और कहती हैं कि मुझे आपसे कोई बात करना है जब आप लोग मेरी तरफ आएंगे। माही की वालदा को कुछ हिंट हो जाता है कि माही से रिलेटेड ही कोई बात होगी। माही की इद्दत ख़त्म होने पर वो अम्मा सैन के साथ नियाज बांटने मज़ार पर जाती है और यहाँ माही का सामना फरहाद से हो जाता है। फरहाद को देखकर माही फ़ौरन उसके कदमों में गिर जाती है, यानी महबूब आपके कदमों वाला मुहावरा सच साबित हो जाता है। माही को घर लाया जाता है जबकि उसकी तबीयत बहुत ख़राब हो जाती है। माही की इद्दत ख़त्म हो चुकी है और उसका रुकना यहाँ बहुत ज़रूरी है, इसलिए ये तबीयत ख़राब होना बिल्कुल ठीक था। जब इद्दत ख़त्म होने पर माही के घर वाले आते हैं तो अम्मा सैन उनसे माही का रिश्ता सिकंदर के लिए मांगती हैं, जिस पर माही के वालिद कहते हैं कि सब माही की मर्ज़ी और रजामंदी पर ही है। माही की भाभी, जिन्हें बहुत ही पॉजिटिव दिखाया गया है, वो माही के सर पर सवार हो जाती हैं जब उनको पता चलता है कि फरहाद जोगी बनकर एक मज़ार पर बैठा हुआ है। वो माही को फिर से ब्लेम करती हैं कि ये तुम्हारी वजह से और सिर्फ तुम्हारी वजह से हुआ है। यानी कि एडिस्टी की इंतहा है कि एक मैच्योर शादीशुदा औरत इस किस्म के गिल्ट में माही को मुब्तला कर रही है। और फिर जो इवनिंग सोप लगते हैं उनमें भाभीियों का क्या कसूर? वो भी तो अपनी नंदों के दिमाग में नेगेटिविटी डाल रही हैं और उन्हें किसी लोफर, लफंगे और गैर जिम्मेदार शख्स के पल्ले बांधने की कोशिश कर रही होती हैं। अब यहाँ भाभी भी यही मासूम बनकर कर रही हैं कि अब तुम्हें उसी के साथ अटैच होना चाहिए। व्यूअर्स आगे जाकर देखते हैं कि वो माही को फरहाद के साथ शादी करने के लिए राज़ी भी कर लेती हैं और सिकंदर के लिए इनकार पर भी मजबूर करती हैं। अब ये सोचे समझे बगैर कि अगर माही फरहाद से शादी कर लेगी तो क्या वो उसी दरबार पर जाकर बैठेगी? फरहाद उसको रखेगा कहाँ? और अगर फरहाद ने ये जोग सिर्फ माही के लिए लिया है और उसका रूहानियत से कोई ताल्लुक़ नहीं है तो फिर फरहाद वली कैसे बन गया? और अगर मान लिया जाए कि वो वली भी नहीं बना और वो यहाँ सिर्फ माही के लिए आकर बैठा था, तो क्या माही उसके 2 मरले वाले घर में जाकर रहेगी? यानी कि जहाँ पर भाभी का एटीट्यूड समझ से बालातर है, ख़ानदान की बहू होने के लिहाज से वो कोई भी सेंसिबल किरदार अदा नहीं कर रही और ये तो सरासर माही से एक तरह की दुश्मनी ही नज़र आती है। फरहाद जैसा बंदा जो माही को इंतहाई सख्त बद्दुआएं देता है, एक टॉक्सिक करैक्टर है, इसमें नेगेटिविटी है और वो खुद गर्ज सेल्फिश है। तो भाभी क्यों बार बार फोर्स कर रही हैं फरहाद के लिए? रोमाना सख्त मायूस होकर सिकंदर साई के लिए ख़त छोड़कर कोठे से जा चुकी है। सिकंदर साई रोमाना से पता नहीं मोहब्बत करते भी हैं कि नहीं, और अगर करते थे तो अपने ख़ानदानी इक़दार की वजह से इसका इजहार नहीं कर सकते थे। वो रोमाना के जाने पर काफ़ी डिस्टर्ब्ड हैं। अब रोमाना को भेजने वाली भी माही है। सिकंदर को इस बात का बिल्कुल नहीं पता।
माही ने रोमाना को खत लिखकर एक दिन हवेली बुलाया था और कहा था कि तुम सिकंदर साई की जिंदगी से हमेशा हमेशा के लिए निकल जाओ। जहां माही एक तरह से अपना रास्ता बहुत आराम से साफ करती है, क्योंकि उसको पता है कि सिकंदर से ही फ्यूचर में उसकी शादी होनी है। वो रोमाना का पत्ता बिल्कुल साफ करती है और अम्मा सेन जी बातें सुनकर बहुत खुश होती हैं कि वो कांटा जिसको निकालने के लिए वो इतनी बेचैन थी, वो माही ने इतनी आसानी से निकाल दिया। रोमाना वादे की पाबंद और असूलों की सच्ची किस्म की तवाइफ है। वो फौरन माही की बात मान लेती है और सब कुछ छोड़ छाड़ कर गुमनाम इलाके में चली जाती है कि अगर सिकंदर साई की माँ उसको कबूल नहीं कर सकती तो वो सिकंदर की ज़िंदगी में शामिल नहीं होगी। फिर खामोशी से एक शरीफाना ज़िंदगी बसर करना शुरू करती है। सिकंदर साई पुलिस को इत्तला करता है कि किसी भी तरीके से रोमाना को ढूंढा जाए और इसके लिए वो मुलाजमों को भी कहता है। सिकंदर साई बहुत बेचैन है रोमाना को ढूंढने के लिए। यहाँ ये लगता है कि वो रोमाना से मिलेंगे और उससे इजहार मोहब्बत करेंगे या फिर उससे शादी की दरख्वास्त करेंगे, लेकिन ये राज एक दिन उनके मुलाजिम के पूछने पर खुलता है। जब वो उनसे पूछता है कि आप रोमाना को तलाश क्यों कर रहे हैं, तो वो कहता है कि मैं उससे इजाज़त लेना चाहता हूँ। किस चीज़ की इजाज़त? अगर वो ये कहना चाहता है कि वो माही से शादी की इजाज़त लेना चाह रहा है, तो रोमाना उसकी पहली बीवी तो नहीं है कि वो उससे इजाज़त लेंगे। ये बात भी कुछ सर के ऊपर से ही गुजर जाती है। यहाँ स्टोरी में एक और लूज होल है कि तैमूर की डेथ की कोई ख़ास इन्वेस्टिगेशन नहीं दिखाई जाती। ना ही नाजिम शाह और ना ही सिकंदर इसके कातलों को ढूंढने के लिए कोई सीरियस कोशिश करते नज़र आते हैं, जबकि एक पैरेलल इन्वेस्टिगेशन दिखाई जानी चाहिए थी कि तैमूर सिकंदर का इकलौता और चहीता भाई था और उस घर का दामाद भी। यहाँ बहुत सारे क्वेश्चन अराइज होते हैं। रोमाना का मुकद्दर जुदाई होगा या बड़ी हवेली? फरहाद बना जोगी माही के लिए, क्या वो पालेगा माही की मोहब्बत? इस सब को जानने के लिए मिलते हैं खुदा और मोहब्बत सीज़न 3 के पार्ट 3 में। अब तक के लिए बस इतना ही। मिलते हैं सीज़न 3 पार्ट 3 के साथ। प्लीज़ लाइक, शेयर and subscribe.